है pneumoconiasis. Pneumoconiosis is a group of diseases which damage the lung due to exposure of industry. इंडस्ट्रियल एक्सपोजर की वजह से जो लंग डिजीजेज होती है उसको क्या कहते हैं? न्यूमोकोनियोसिस. तो सिलिकोसिस आम लोगों में होता है या इंडस्ट्रियल एक्सपोजर की वजह से? हाँ जी, इंडस्ट्रियल. तो सिलिकोसिस इज वन ऑफ द टाइप ऑफ न्यूमोकोनियोसिस. सिलिकोसिस किसके अंदर आता है? न्यूमोकोनियोसिस. तो स्नोस्टॉर्म या पेरेंट्स, ये तो हर साल आता है एग्जाम के अंदर. वेरी फ्रीक्वेंटली आस्क्ड इन द एग्जाम इफ इट इज सीन इन अ रेस्पिरेटरी डिस्ट्रेस बेबी थिंक अबाउट एनआरडीएस. इस बच्चे की जो लंग्स है वो सही तरीके से नहीं बनी है, वो कोलैप्स रह चुकी है, इसलिए हम फिर सरफेक्टेंट इन्फ्यूजन भी करते हैं और बीटा मिथासोन भी देते हैं. लेकिन अगर किसी इंडस्ट्रियल एक्सपोजर की वजह से फैक्ट्री वर्कर में स्नोस्टॉर्म या पेरेंट्स आ जाए, थिंक अबाउट सिलिकोसिस. सिलिकोसिस के बारे में एक और बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आता है. दोज पीपल हु डेवलप सिलिकोसिस विच टेस्ट यू विल ऑर्डर टू डू एनुअली. एनुअल का मतलब क्या है? एक साल बाद. कि एक साल के बाद सिलिकोसिस लोगों में कौन सी टेस्ट करने को हम बताते हैं? आंसर इज टीबी. किस टेस्ट के लिए? टीबी टेस्ट. एक्सरे करे या मन2 टेस्ट करे. द रीजन इज सिलिकोसिस हैज अ ग्रेटर रिस्क टू कन्वर्ट इनटू ट्यूबरकुलोसिस. ये भी हम याद रखें. तो सिलिकोसिस इंक्रीज रिस्क फॉर व्हाट? रिस्क फॉर ट्यूबरकुलोसिस. तो जिन लोगों को सिलिकोसिस हो उन लोगों में किस डिजीज के चांसेस ज्यादा होते हैं? ट्यूबरकुलोसिस के चांसेस. इसलिए इन लोगों पे नजर रखने के लिए, इन लोगों पे चेक रखने के लिए वी हैव टू टेल दोज पीपल हु हैव सिलिकोसिस टू रिपीट पर ईयर टेस्ट फॉर ट्यूबरकुलोसिस. ऐसा ना हो कि इन लोगों में टीबी के सिम्टम आते रहे और ये बंदे फिर टीबी के शिकार हो जाए. इसलिए ये आउट क्वेश्चन है कि स्नोस्टॉर्म या पेरेंट्स इन इंडस्ट्रियल वर्कर पीपल थिंक अबाउट सिलिकोसिस. और दूसरी बात ये भी एमसीक्यूज में याद रखें कि सिलिकोसिस के अंदर किस पल्मोनरी डिजीज की चांसेस होती है? टीबी की. इसलिए एनुअली इन लोगों को हम ट्यूबरकुलोसिस टेस्ट के बारे में बताते हैं. ठीक है ना. नेक्स्ट एक और पॉइंट की तरफ जाते हैं. अगर एक्सरे पे एक और कंडीशन आ जाए, ग्राउंड ग्लास अपीयरेंस. कौन सी चीज आ जाए? ग्राउंड ग्लास अपीयरेंस. ग्राउंड ग्लास अपीयरेंस. ठीक है ना. अगर ये आ जाए, ये स्नोस्टॉर्म अपीयरेंस और भी बहुत सी कंडीशन में आ सकती है. और ग्राउंड ग्लास अपीयरेंस इट मे बी आल्सो सीन इन एनआरडीएस. स्नोस्टॉर्म भी आता है और ग्राउंड ग्लास भी आता है. लेकिन यहाँ पे मैं एक चीज आप लोगों को क्लियर करना चाहूँ. स्नोस्टॉर्म अपीयरेंस इसके आने के चांसेस बच्चों में कितना होता है? 10%. लेकिन ग्राउंड ग्लास अपीयरेंस की चांसेस कितना होता है? 90%. तो अगर आप लोग इधर से ये हटा भी दे देना कोई इशू नहीं होगा, क्योंकि ग्राउंड ग्लास अपीयरेंस ये ज्यादा किस में 90%. ये सिर्फ आप लोग को डिफ्रेंशिएट करने के बताता हूँ. तो अगर आप लोग उसको काट दे तो ग्राउंड ग्लास अपीयरेंस ज्यादातर किस में होता है? अगर आप लोग अभी भी चेक करें, ग्राउंड ग्लास अपीयरेंस इज अ हॉल मार्क ऑफ इन बेबी एनआरडीएस, न्यूनेटल रेस्पिरेटरी डिस्ट्रेस सिंड्रोम. लेकिन वो पीड्स में हम कर चुके हैं. लेकिन मैं यहाँ पे बात कर रहा हूँ फैक्ट्री वर्कर की. किसकी? फैक्ट्री. एनीवन? हाँ नहीं, ये तो हमने पढ़ा है ना. फैक्ट्री वर्कर में अगर ग्राउंड ग्लास अपीयरेंस एक्सरे पर आ जाए, इट इज एस्बेस्टोसिस. ये क्या होता है? एस्बेस्टोसिस. तो मतलब ऐसी फैक्ट्री जिसमें एस्बेस्टस यूज होता है, इसकी वजह से लंग डैमेज को हम क्या कहते हैं? एस्बेस्टोसिस. एस्बेस्टोसिस. एस्बेस्टोसिस इज अ टाइप ऑफ न्यूमोकोनियोसिस. ये क्या है? न्यूमोकोनियोसिस. न्यूमोकोनियोसिस का मतलब क्या है? इट इज अ लंग डिजीज ड्यू टू प्रोलॉन्ग एक्सपोजर ऑफ फैक्ट्री वर्कर. तो एस्बेस्टोसिस ये भी याद रखना, अगर किसी ने एमसीक्यूज के लिए याद रखना है कि एस्बेस्टोसिस किन लोगों के अंदर ज्यादा होता है? जो लोग टाइल्स होते हैं ना, टाइल्स जो मार्बल वगैरह है, टाइल या मार्बल फैक्ट्री के अंदर जो लोग काम करते हैं उसमें किस कंडीशन के चांसेस ज्यादा होते हैं? एस्बेस्टोसिस. टाइल फैक्ट्री, मार्बल फैक्ट्री, ठीक है, या फॉर एग्जांपल आप लोग शिप बिल्डिंग फैक्ट्रीज, इसके अंदर कौन सी चांसेस होती है? एस्बेस्टोसिस. एक और क्वेश्चन याद रखें. एक बंदा है वो टाइल फैक्ट्री में काम करने लगा आज 1 फरवरी में, इसने इनिशियल ज्वाइनिंग की है. तो एस्बेस्टोसिस इसको कल होगी या इसमें टाइम लगेगा? इट विल टेक अ लॉट ऑफ टाइम. इट विल टेक नॉट इवन मंथ बट इट विल टेक ईयर. सालों साल बाद अगर ये एहतियात ना करे
تو پھر پرولانگ ایکسپوجر کی وجہ سے اس کی لنگ میسیولی ڈیمیج ہو سکتی ہے. تو یہ کوشچن اگر پیپر میں آ جائے یا آپ سے کوئی باہر پوچھے کہ اگر ایک بندہ ایسی فیکٹری میں کام کرتا ہے جس کو کس چیز کا رسک زیادہ ہو, ایسبیسٹوسس, تو اس کو کب ہو سکتا ہے؟ انیشیل ایکسپوجر مین کہ اس نے جب فرسٹ ڈے جوائننگ کی ہے اس کے 15 سے 20 سال بعد اس کو کس چیز کا چانس ہوتا ہے؟ ایسبیسٹوسس. تو اٹ مطلب یہ ہے کہ اٹ ہیپن اراؤنڈ, ہاں جی, 15 to 20 ایئرس آفٹر واٹ انیشیل ایکسپوجر. مطلب یہ کہ انیشیل ایکسپوجر کے بعد asbestos will take years to occur, 15 to 20 years. تو پیپر میں آتا ہے کہ a patient came to the clinic with a history of cough, shortness of breath, chest pain, but that person is a factory worker, work in a tile factory, work in a shipbuilding factory from the last 18 years. کتنے سالوں سے؟ 18 سال سے. اور اس کی اب ہم نے ایکس رے کی ہے, اس پہ گراؤنڈ گلاس اپیئرنس آیا ہے. کیا چیز آیا ہے؟ گراؤنڈ گلاس. تھنک اباؤٹ واٹ؟ آنسر از ایسبیسٹوسس. کلیئر ہے؟ ادھر دیکھیں, اس میں غلط ہوتا تھا کہ یار گراؤنڈ گلاس یہ ہے کہ سنو اسٹامی. تو سنو ایک سیلیکوسس ہے اور ایک ایسبیسٹوسس ہے. تو سیلیکوسس کا پہلا ورڈ ایس ہے نا, ایس. سنو کا پہلا ورڈ کیا ہے؟ ایس. اسٹامی کا پہلا ورڈ کیا ہے؟ ایس. تو سنو اسٹامی, ایس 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 پر ایس, آنسر از سیلیکوسس. اس طرح یاد رکھیں, مطلب سیلیکوسس اسٹارٹ فرام ایس, اس کے دونوں ورڈ بھی ایس سے اسٹارٹ ہوتے ہیں, ٹھیک ہے نا. اور گراؤنڈ گلاس اپیئرنس یہ ہمارے پاس کیا ہے کہ ایسبیسٹوسس ہے. کلیئر ہے؟ نیکسٹ ایم سی کیو دیکھیں, جن لوگوں کو ایسبیسٹوسس ہو ان لوگوں میں کس چیز کا رسک زیادہ ہوتا ہے؟ جن لوگوں کو سیلیکوسس ہو ان لوگوں کو تو کس چیز کا رسک ہوتا ہے؟ ٹی بی کا. کہ بھائی اگر سیلیکوسس پیشنٹ ڈیل نہ ہو جائے, وہ ٹریٹ نہ ہو جائے, تو بعد میں ان لوگوں کے اندر ٹی بی کے چانسز زیادہ ہوتے ہیں. لیکن جن لوگوں کو کیا ہو, ایسبیسٹوسس ہو, ان لوگوں کو آگے کیا ہوگا؟ یہاں پہ لے کے ایم سی کیو, اور یہ ہمیں ابھی سی پی ایس میں بھی آیا تھا. دیز پیپل ہیز انکریز رسک آف واٹ؟ اینی ون کین ٹیل می؟ ایک کینسر ہے. جن لوگوں کو ایسبیسٹوسس ہو ان لوگوں میں آنے والے ٹائم کے اندر ایک کینسر کا رسک زیادہ ہوتا ہے, دیٹ از کالڈ میزوتیلیوما. اس کو ہم کیا کہتے ہیں؟ میزوتیلیوما. آپ لوگ یقین کریں کہ پی ایم ڈی سی اسٹیپ 1 ایگزام ہم نے دیا ہے, اس میں کوشچن تھا بیسک میں, اسٹیپ 2 میں یہ کوشچن تھا, اسٹیپ 3 میں وائوا میں کوشچن تھا, ایف سی پی ایس میں بھی یہ کوشچن تھا. کلیئر ہے نا؟ اٹس مطلب کہ دس کوشچن ہیز اے گریٹ امپورٹینس, یہ بہت امپورٹنٹ ہے کہ دونوں یاد رکھیں. سیلیکوسس میں ٹی بی کا زیادہ رسک ہوتا ہے پیشنٹ کو, ایسبیسٹوسس میں میزوتیلیوما کا رسک ہوتا ہے, اینڈ اٹ از اے کینسر. یہ کیا ہے؟ کینسر. اب یہ آپ لوگوں نے پوچھنا ہے یہ کس چیز کا کینسر ہے. تو آپ لوگوں کو پتا ہے کہ لنگس کے ارد گرد کون سی لائننگ ہوتی ہے؟ پلورل لائننگ, ویسرل پلورا اینڈ پیراٹل پلورا. لنگ کی جو ارد گرد لائننگ ہے نا, جس کو ہم پلورا کہتے ہیں, لنگ از کورڈ بائی پلورا, پلورا از دا لائننگ آف لنگ. اس لائننگ سے آنے والا کینسر از کالڈ آف میزوتیلیوما. تو لیکن ا میلیگنینسی ہے arises from the pleura, that is called of mesothelioma. مطلب لنگ کے ارد گرد جو کورنگ ہے اس سے آنے والا کینسر کو ہم میزوتیلیوما کہتے ہیں. and mesothelioma it is most likely malignant. یہ ہمارے پاس کیا ہوتے ہیں؟ یہ malignant کینسر ہوتا ہے. مطلب یہ ایک جگہ سے دوسری جگہ کیا ہو سکتا ہے؟ اسپریڈ ہو سکتا ہے. ٹھیک ہے جی. اب نیکسٹ دیکھیں, اس کا ڈیفینیشن بھی یہ ہے کہ malignant tumor that is caused by inhaled asbestos. کس وجہ سے ہوتا ہے؟ asbestos کی وجہ سے, which is arises from the lining of the lungs. lining of the lungs سے arise ہو جاتا ہے. So this is a type of pneumoconiosis as well as this is again a type of pneumoconiosis. ٹھیک ہے جی, یہ پوائنٹ سے امپورٹنٹ. ایک اور کیس لے کے شاباش, کلینکل کیس ہے. شاباش میں بتا تو آپ لوگ لے کے, a 48-year-old male, جلدی جلدی لکھے, پھر آپ لوگوں نے ڈائگنوز بتانی ہے. a 48-year-old male, a 48-year-old male presented to the clinic. گروپ میں اسٹوڈنٹ نے آنسر کیا ہے کہ اٹ از نیموتھوریکس. ٹھیک ہے نا؟ ہاں. a 48-year-old male presented to the clinic
previously diagnosed for previously diagnosed for previously diagnosed for COPD, previously diagnosed for COPD, previously diagnosed for COPD, complain of recently dyspnea, difficulty in breathing, dyspnea on exertion या dyspnea on exercise, जब वो एक्सरसाइज करता है या कोई इस तरह जोर वाला काम करता है उसको डिफिकल्टी होती है। कामा फटीग फिर कामा लेथार्जी सुस्ती को कहते हैं, ठीक है, लेथार्जी एंड चेस्ट पेन lethargy and chest pain. ECG shows right ventricle hypertrophy, RVH, right ventricle hypertrophy, RVH. What is most likely diagnosis? ECG shows right ventricle hypertrophy. What is most likely diagnosis? This is simple heart, right atrium, left atrium, right ventricle and left ventricle, ठीक है, 4 चेम्बर होती है। राइट एट्रियम से ऊपर जो वेसल आता है दैट इज कॉल्ड सुपीरियर वीना केवा, नीचे से जो वेसल जाती है दैट इज कॉल्ड इंफीरियर वीना केवा। राइट एट्रियम से ब्लड किधर जाता है? राइट वेंट्रिकल में, ठीक है, यहाँ पे एक वाल होता है ट्राइकस्पिड वाल, और फिर राइट वेंट्रिकल से पल्मोनरी आर्टरी जाती है दोनों लंग्स को। हम डायग्राम को समझने की कोशिश करेंगे, हम सिंपल बनाएंगे, दीज आर लंग्स, और जब ये ब्लड आता है तो इस लंग से पल्मोनरी वेन के जरिए फिर किधर जाती है ब्लड? आंसर इज लेफ्ट एट्रियम। ये पल्मोनरी आर्टरीज है, पल्मोनरी आर्टरीज, ठीक है, और ये पल्मोनरी क्या है? वेन्स है, दीज आर पल्मोनरी वेन्स। क्लियर है जी? अब फोकस करें, इसमें क्या है, पेशेंट को पहले से क्या था? शाबाश, सीओपीडी, वेरी गुड, क्रोनिक ऑब्स्ट्रक्टेड पल्मोनरी डिजीज। इसका मतलब कि सीओपीडी वाज द प्रॉब्लम ऑफ लंग्स, ये लंग्स का इशू है ना सीओपीडी, क्रोनिक ऑब्स्ट्रक्टेड पल्मोनरी डिजीज, लंग का इशू है। अब अगर राइट वेंट्रिकल ने ब्लड किसको देना है? पल्मोनरी आर्टरी को, पल्मोनरी आर्टरी ने लंग्स को देना है। अगर ये लंग्स बैडली डैमेज हो चुके हैं, सीओपीडी इज अ एक्यूट कंडीशन या क्रोनिक कंडीशन। अब क्रोनिक कंडीशन की वजह से दीज लंग आर बैडली डैमेज। अगर ये डैमेज है तो आया फिर ये ब्लड लेगा पल्मोनरी आर्टरी से? नहीं लेगा। तो पल्मोनरी आर्टरी के अंदर ब्लड का प्रेशर क्या हो जाएगा? बढ़ जाएगा। हम कहते हैं कि जिस बंदे में सीओपीडी हो, लंग डिजीज हो, लॉन्ग टाइम के बाद, सालों के बाद, फिर ये प्रेशर जो है ना बैक ले आएगा किस आर्टरी पे? पल्मोनरी आर्टरी। कि यार मुझे ब्लड ना दे, मैं खुद भी डैमेज हो। अब लंग खुद डैमेज है, वो क्या ब्लड लेगा? नहीं लेगा ना। तो मतलब प्रेशर बैक जाएगा किस आर्टरी पे? पल्मोनरी। तो इसके अंदर प्रेशर बढ़ेगा कि कम होगा? बढ़ेगा। हम कहते हैं कि सीओपीडी इनिशियली कैन लीड टू पल्मोनरी आर्टरी या पल्मोनरी हाइपरटेंशन, बीपी बढ़ जाएगी ना आर्टरी के अंदर। अब पल्मोनरी आर्टरी के प्रेशर क्या है? ज्यादा है। अब राइट वेंट्रिकल ब्लड किसको दे रहा है? पल्मोनरी आर्टरी को। अब ये सेम प्रेशर से ब्लड देगा या ज्यादा प्रेशर से? ज्यादा। पहले अगर इसमें 8 प्रेशर था, अब ये 16 हो गया है, तो राइट वेंट्रिकल ने ज्यादा काम करना होगा कि कम? ज्यादा। तो इसने अपना साइज बढ़ाना है कि कम करना है? बढ़ाना है। तो पल्मोनरी आर्टरी हाइपरटेंशन की वजह से राइट वेंट्रिकल हाइपरट्रोफी होगी। क्या होगी? राइट वेंट्रिकल
ایک وقت آئے گا کہ یہ رائٹ وینٹریکل کب تک کام کرے گا، اگر یہ پریشر کم نہ ہو جائے تو اس کے اندر جو مسل ہے وہ انڈر فٹیگ، مطلب اس میں ایک تھکاوٹ آئے گی تو رائٹ وینٹریکل پمپ کرنا چھوڑ دے گا۔ تو پرابلم کہاں سے سٹارٹ ہوا تھا؟ لنگ سے، اور اس نے جا کر ہارٹ کے کس سائڈ کو انوالو کیا، لیفٹ کو کہ رائٹ کو؟ رائٹ۔ ایسا کنڈیشن جس میں پرائمریلی مسئلہ کہاں پہ ہو؟ لنگز میں ہو۔ کہاں میں ہو؟ لنگز میں، اور وہ جا کر کس سائڈ آف دا ہارٹ کو فیل کرے؟ رائٹ سائڈ۔ اس کو کہتے ہیں کار پلمونیل، دیٹ از کارڈ کار پلمونیل۔ اس کا ڈائگنوز ہے کار پلمونیل۔ کلیئر ہے؟ تو کار پلمونیل از اے کنڈیشن which is right side heart failure when primarily cause is present inside the lungs۔ تو لنگس کے اندر یہ نون کیس COPD کا بھی ہو سکتا ہے، یہ نون کیس ایبسس کا بھی ہو سکتا ہے، فائبروسس بھی ہو سکتی ہے، کوئی بھی ڈیزیز ہو لنگ کے اندر جس کی وجہ سے ہمارے پاس کون سا آرٹری، کون سا وینٹریکل خراب ہو جائے؟ رائٹ وینٹریکل، اس کنڈیشن کو کار پلمونیل کہتے ہیں۔ کلیئر ہے؟ اب یہاں پہ کوشچن ہے، یہ لیفٹ سائڈ کو بلڈ کون دے رہا ہے؟ لنگ دے رہا ہے۔ اگر لیفٹ سائڈ فیل ہے تو یہ بلڈ لے گا نہیں، تو پریشر کس وین پہ بڑھے گا؟ پلمونری وین۔ کس پہ بڑھے گا پھر؟ لنگس پہ۔ لنگس پہ کس پہ بڑھائے گا؟ آرٹری پہ، پھر بھی رائٹ سائڈ فیل ہوگا۔ لیکن یہاں پہ مسئلہ کہاں سے سٹارٹ ہوا ہے؟ تو یہ کار پلمونیل نہیں ہے۔ کار پلمونیل وہ ہے جب پرابلم کہاں سے سٹارٹ ہو؟ لنگ سے سٹارٹ ہو۔ کلیئر ہے اس کو؟ لیکن اگر ایک بندہ ہے اس کو لنگ کا ایشو نہیں ہے لیکن اس کا مین ایشو کس آرٹری میں ہے؟ اب یہ نیرو ہے، نیرو کا مطلب وہ تنگ ہے، تو پریشر زیادہ ہوگا نا، یہ بھی کس سائڈ کو فیل کرے گا؟ یہ بھی کار پلمونیل ہے۔ کار پلمونیل کے اندر لنگز میں ایشو ہونا چاہیے یا ایشو پلمونری آرٹری میں ہونا چاہیے، اس سائڈ پہ نہیں ہونا چاہیے۔ کلیئر ہے؟ تو وین، اب ادھر دیکھیں یہ ویسل ہے نا، بلڈ ویسل ہے، آرٹری از اے ویسل، لیکن یہ لنگ کا ویسل ہے کہ ادر باڈی پارٹ کا؟ لنگ کا ویسل، اس کو پلمونری ویسل بھی کہتے ہیں۔ تو اگر پرابلم لنگز میں خود ہو یا پلمونری ویسل میں ہو یا آرٹری میں ہو، اس کی وجہ سے کون سا سائڈ ہارٹ فیل ہو جائے؟ رائٹ، دیٹ از کارڈ کار پلمونیل۔ بات سمجھ آ گئی کیا نہیں؟ تو اس میں COPD تھا، اس نے بیک پریشر لے گیا اور ECG پہ رائٹ وینٹریکل بڑا ہوا تھا، اس کا مطلب کہ COPD لیڈ ٹو پلمونری ہائپرٹینشن which can lead to right ventricle hypertrophy۔ تو یہ کار پلمونیل ہے، اور جب رائٹ سائڈ فیل ہو جائے تو پھر یہ بیک پریشر کس پہ لے جائے گا؟ سپیریئر وینا کیوا، اور تو پورے باڈی میں جناب ایڈیما ہوگا، باڈی میں سویلنگ ہوگی۔ when this right side is fail، تو اس کو بلڈ دینے والا تو سپیریئر وینا کیوا ہے، انفیریئر وینا کیوا ہے۔ اگر رائٹ سائڈ فیل ہے تو پھر یہ بلڈ لے گا نہیں لے گا، بیک پریشر کین لیڈ ٹو جنرلائز ایڈیما آف دا باڈی، اٹ از کالڈ انحصار کا۔ اس کو ہم کیا کہتے ہیں؟ انحصار کا کہتے ہیں۔ کلیئر ہے؟ اب جناب اس کار پلمونیل کے اندر یاد رکھیں تو اوپر جب سپیریئر وینا کیوا میں پریشر بڑھے گا تو جوگولر وین میں پریشر بڑھے گا کہ نہیں؟ تو دیر ول بی ریز JVP، ہیپیٹوسپلینومیگیلی اینڈ آف انحصار کا، اس میں جنرلائز ایڈیما ہوگا۔ لکھے جناب اس کی ٹریٹمنٹ کہ واٹ از دا ٹریٹمنٹ فار دی کار پلمونیل کنڈیشن۔ تو ہم ٹریٹمنٹ میں جناب کیا کریں گے؟ اینی ون دیکھ، کار پلمونیل میں ایشو ادھر سے سٹارٹ ہوا ہے نا، ادھر اس سائڈ پہ کون سا بلڈ ہوتا ہے؟ ڈی آکسیجنیٹڈ بلڈ۔ رائٹ سائڈ آف دا ہارٹ ہیو ڈی آکسی، لیفٹ سائڈ ہے آکسیجنیٹ۔ باڈی کو کون سا چاہیے؟ آکسیجنیٹ بلڈ چاہیے۔ اب کار پلمونیل میں لنگس کام کرتے صحیح نہیں، تو ڈی آکسی بلڈ کیا آکسی میں کنورٹ ہو نہیں ہو رہا۔ اب بندے کو سائنوسس ہو رہی ہے، ڈی آکسی بلڈ بڑھ رہا ہے، تو ہم نے باہر سے کیا دینا ہے؟ سپلیمنٹل آکسیجن دینا ہے، کیونکہ لنگس تو کام نہیں کرتا، تو ہم نے باڈی کو سپلیمنٹ کرنا ہے باہر سے، کس چیز کی سپلائی؟ آکسیجن۔ تو سپلیمنٹ آکسیجن فرام دی آؤٹ سائڈ، اٹ از ہیلپ فل ان کیس آف کار پلمونیل۔ پھر نیکسٹ پوائنٹ یہ یاد رکھے کہ اگر فار ایگزامپل پلمونری آرٹری کے اندر پریشر کیا ہے؟ زیادہ ہے، ہم نے اس کو کیا کرنا ہے؟ کم کرنا ہے، تاکہ اس سائڈ پہ پریشر کم ہو جائے، اس سائڈ پہ لوڈ کم ہو جائے۔ تو ویزو کنسٹرکٹر دیں گے کیا ڈائلیٹر دیں گے؟ ہاں جی، اگر ہم پائپ کو نیرو کریں گے، پائپ ہے نا، پائپ میں جب پانی آتا ہے ہم اس کو سکویز کریں گے، زور دیں گے، تو پانی کا پریشر کیا ہو جاتا ہے؟ بڑھ جاتا ہے۔ تو ہم اس پائپ کو کنٹریکٹ کریں گے کہ ڈائلیٹ کریں گے؟ ڈائلیٹ کریں گے، تو ویزو ڈائلیٹر دیتے ہیں۔ اور ویزو ڈائلیٹر میں CCB کیلشیم چینل بلاکر۔ ویسے کیلشیم ہیلپ ان واٹ؟ کنٹریکشن اور ریلیکسیشن؟ کنٹریکشن۔
तो CCB कैल्शियम चैनल ब्लॉकर, इट विल डायलेट द वेसल एंड डिक्रीज द प्रेशर, इसकी वजह से प्रेशर कम हो जाएगा। हम एंटीकोगुलेंट दे सकते हैं ताकि कोई थ्रोम्बस ना बने, वो भी आर्टरी को कंस्ट्रिक्ट कर सकते हैं कि नहीं, प्रेशर बढ़ा सकते हैं, तो एंटीकोगुलेंट देंगे। लेकिन एंटीकोगुलेंट से पहले एक केयर करना है, हमने पहले CBC करना है कि बंदा इज फिट फॉर दैट और नॉट। किसी में प्लेटलेट का इशू पहले से हो तो उसमें एंटीकोगुलेशन नहीं कर सकते। और लास्ट में शाबाश, आप लोग बताएं जहन से क्या दे सकते हैं। पेशेंट को क्या हुआ है, राइट साइड फेल हुआ है, बैक प्रेशर किस पे गया है, सुपीरियर और इंफीरियर वीना केवा, पूरे बॉडी में क्या हुआ है, एडीमा। तो एक्सेस फ्लूइड को फ्लश करेंगे, डायूरेटिक्स देंगे। हम क्या देंगे, डायूरेटिक्स। एक्सेस फ्लूइड को फ्लश करने के लिए हम डायूरेटिक्स, लूप डायूरेटिक्स भी देते हैं या थायजाइड डायूरेटिक्स भी देते हैं। ये हम रीजनल सिस्टम में, कमिंग सिस्टम में डिटेल से पढ़ेंगे। अब ये जो 4 चीजें हैं ना, ये तो सिम्टोमेटिक ट्रीटमेंट के लिए, उसी टाइम पे बंदा थोड़ा बहुत ठीक हो जाएगा। लेकिन हमने ये मालूम करना, जब तक ये COPD ठीक ना हो जाए तो ये मसला खत्म नहीं होता। तो नीचे लेके ट्रीट द अंडरलाइंग काज, कि हम जो फिर काज है जिसकी वजह से इशू है उसको हम ट्रीट करेंगे। तो ट्रीट द अंडरलाइंग काज, फिर बाद में जनाब उस स्पेसिफिक काज को क्या करते हैं, ट्रीट करते हैं। तो ट्रीट द अंडरलाइंग काज, क्लियर है। तो दीज आर द पॉइंट विच इज इम्पोर्टेंट। और पल्मोनरी आर्टरी की BP या प्रेशर को भी क्या कर रखेंगे, कम करेंगे। पल्मोनरी आर्टरी हाइपरटेंशन, नीचे वैसे नाम लेके ये मैंने आप लोगों को पढ़ाया था, स्पेशली इन बेसिक साइंसेज में हम पढ़ेंगे, और जो इसने पढ़ा है वो अपने नोट्स देंगे। मेडिसिन फॉर मेडिकेशन ऑफ पल्मोनरी हाइपरटेंशन, कि पल्मोनरी आर्टरी के अंदर अगर BP बढ़ जाए उसको कौन से मेडिसिन से हम कम कर सकते हैं। नंबर 1 इज बुसेंटान। नंबर 2 इज इपीप्रोस्टिनोल, और नंबर 3 इज सेल्डेनासेल। इरेक्टाइल डिस्फंक्शन में भी यूज होता है, ये पल्मोनरी आर्टरी हाइपरटेंशन में भी यूज होता है, ठीक है। तो सेल्डेनासेल, एपीप्रोस्टिनोल एंड बुसेंटान, ये मैंने मैकेनिज्म ऑफ एक्शन हर एक चीज से आप लोगों को पढ़ाया है। लेकिन यहाँ पे एक क्वेश्चन याद रखें कि हमने इन मेडिसिन के जरिए पल्मोनरी आर्टरी को क्या करना है, डायलेट करना है, क्योंकि अगर उसको हम कंस्ट्रक्ट करेंगे तो प्रेशर मजीद क्या होगा, बढ़ेगा। तो हमारा काम यह है कि प्रेशर को कम करना है। तो इस पल्मोनरी आर्टरी को कंस्ट्रक्ट करेंगे कि डायलेट करेंगे, डायलेट करेंगे। अगर देखें ये पल्मोनरी आर्टरी है, दिस इज पल्मोनरी आर्टरी, फॉर एग्जांपल ये पल्मोनरी आर्टरी है, इसके अंदर एक केमिकल होता है या इसके अंदर एक रिसेप्टर होता है, इसको हम कहते हैं एंडोथिलीन 1 रिसेप्टर। ये पल्मोनरी आर्टरी के अंदर एक रिसेप्टर होता है, इसका नाम है एंडोथिलीन 1 रिसेप्टर। कौन सा, एंडोथिलीन 1 रिसेप्टर। इस पे ये केमिकल काम करता है जिसका नाम है एंडोथिलीन 1। एंडोथिलीन 1, इट एक्ट ऑन विच रिसेप्टर, एंडोथिलीन 1 रिसेप्टर। जब एंडोथिलीन 1 इस रिसेप्टर पे अटैच हो जाता है पल्मोनरी आर्टरी में, प्लस का मतलब क्या है, इसको एक्टिवेट करता है, इट कैन कॉज वेजो कंस्ट्रक्शन। ये क्या करता है, वेजो कंस्ट्रक्शन, ये वेसल को कंट्रैक्ट करता है, और जब वेसल कंट्रैक्ट हो जाए तो प्रेशर क्या होगा, इंक्रीज होगा। अब पल्मोनरी आर्टरी के अंदर पहले से प्रेशर क्या है, ज्यादा, तो हमने इसको एक्टिवेट करना है कि ब्लॉक करना है, ब्लॉक करना है। मेरे बात का मतलब ये है कि अगर ये एंडोथिलीन 1 केमिकल इस रिसेप्टर को अटैच हो जाए, इससे वेसल की क्या होती है, कंस्ट्रक्शन। वेजो मीन वेसल, पल्मोनरी आर्टरी इज अ वेसल, कंस्ट्रक्शन मीन नेरो, वो तंग हो जाता है, तो प्रेशर मजीद क्या होगा, बढ़ेगा। अब हमने प्रेशर क्या करना है, कम करना है, तो हमने इसको काम करने देना है या इसको रोकना है, इसको रोकना है। तो इसका प्लस देंगे कि माइनस, अपोजिट ड्रग देंगे ना, ऐसा ड्रग जो किसको काम करने से रोके, एंडोथिलीन 1, इट इज कॉल्ड बुसेंटान। तो तुम क्या कहते हैं, बुसेंटान। तो आप लोग इसके सामने लेके इट ब्लॉक एक्टिविटी ऑफ एंडोथिलीन 1। ये किसकी एक्टिविटी को ब्लॉक करता है,
एंडोथिलीन 1 की एक्टिविटी को ब्लॉक कर देता है और वेजो कंस्ट्रक्शन को बचाकर वेजो डायलेशन करता है। बात समझ आ गई कि नहीं? नेक्स्ट क्वेश्चन, इस पल्मोनरी आर्टरी के अंदर एक केमिकल मेडिएटर होता है जिसका नाम प्रोस्टाग्लैंडिन है। इसको हम कहते हैं PGI2। क्या कहते हैं? PGI2, प्रोस्टाग्लैंडिन I2। कल मैंने बात की थी ना, PGF2, PGE2, PGI2। PGI2 मीन प्रोस्टाग्लैंडिन I2। इसका एक और नाम है PGI2 इज आल्सो नोन एज प्रोस्टासाइक्लिन। इसको हम क्या कहते हैं? प्रोस्टासाइक्लिन। ये हमसे सेकंड ईयर में सवाल किया गया था कि PGI2 का अल्टरनेट नाम क्या है? आंसर इज प्रोस्टासाइक्लिन। तो प्रोस्टासाइक्लिन और PGI2 का मीनिंग एक है, ये सिमिलर चीज है। ये जब भी काम करता है ना वेसल में, इट कैन काज वेजो डायलेशन। ये वेसल को क्या करता है? डायलेट करता है। और जब वेसल डायलेट हो जाए तो प्रेशर क्या हो जाएगा? कम हो जाएगा। तो हमने पल्मोनरी आर्टरी के अंदर अगर हाई प्रेशर को कम करना है तो इसका लेवल बढ़ाना चाहिए कि कम करना चाहिए? बढ़ाना चाहिए। तो द ड्रग विच इंक्रीज द लेवल ऑफ PGI2 टू मेक द वेसल डायलेट, आंसर इज एपिप्रोस्टिनोल। वो क्या है? एपिप्रोस्टिनोल। तो इट इंक्रीज द लेवल ऑफ व्हाट? PGI2। ये PGI2 की लेवल को बढ़ाता है, ठीक है। लेकिन इसमें एक मसला है, PGI2 के दो काम है। कौन कौन से? वेजो डायलेशन और दो प्लेटलेट एग्रीगेशन इनहिबिट करता है। प्लेटलेट एग्रीगेशन इनहिबिट। तो फिर ये लोग जब ये मेडिसिन लेंगे एपिप्रोस्टिनोल तो उसका ऑल द टाइम PGI2 क्या होगा? ज्यादा। वेसल तो डायलेट होगा लेकिन अगर उस बंदे को कट लग गया तो उसकी ब्लीड रुकेगी नहीं, क्योंकि ये प्लेटलेट एग्रीगेशन को होने नहीं देता। देयरफॉर इट इज कंट्रा इंडिकेट इन प्लेटलेट डिसऑर्डर। ये क्वेश्चन याद रखें। तो एपिप्रोस्टिनोल उन लोगों को नहीं देते जिन लोगों में पहले से प्लेटलेट की कमी हो या कोई डिसऑर्डर हो, बिकॉज दिस ड्रग कैन इम्पेयर प्राइमरी हीमोस्टेसिस। कह सकते हैं ना, ये ब्लीडिंग रोकने को इफेक्ट कर देता है। और इसमें लेके एक और ड्रग है फास्फोडाइस्टिरेज, इनहिबिट कर देता है। इनहिबिट फास्फोडाइस्टिरेज, PDE। ये मैंने आप और ये वेजो डायलेशन, इन सब का काम वेजो डायलेशन है। लेकिन ये एंडोथिलीन 1 वैसे फास्फोडाइस्टिरेज वेजो कंस्ट्रक्शन करता है, लेकिन इसको इनहिबिट करने से वेजो डायलेशन होगी। तो ये पीनाइल या इरेक्टाइल डिसफंक्शन में वेजो डायलेशन करके जो इरेक्शन है ना, मेल में इरेक्शन, इट इज ड्यू टू इंक्रीज ब्लड फ्लो वस्कुलरिटी। तो वहां पे वेजो डायलेशन करके ये ब्लड फ्लो को पीनाइल एरिया तक इंक्रीज कराता है, इरेक्शन में हेल्प करता है। और यहाँ पे जनाब वेजो डायलेशन करके BP को कम कर देता है, ठीक है। यहाँ पे क्वेश्चन याद रखें कि बुसेंटान ब्लॉक द एक्टिविटी ऑफ एंडोथिलीन 1। ये मैंने इसमें मैंने बेसिक में अच्छा कंसेप्ट दिया है, लेकिन जस्ट आप लोगों को एक एक पॉइंट बताया। एपिप्रोस्टिनोल इंक्रीज द लेवल ऑफ PGI2 which is called prostacyclin and it can dilate the vessel, और this drug inhibit phosphodiesterase। तो सबका काम एट द एंड वेजो क्या है? डायलेशन है। क्लियर है? So this is all about the topic that we discuss about carpulmonale। ठीक है, तो carpulmonale मीन कि लंग्स के अंदर कोई इशू हो या पल्मोनरी आर्टरी के अंदर कोई इशू हो और वो बैक जाकर राइट साइड ऑफ द हार्ट को फेल करे, उसको हम carpulmonale कहते हैं। टुमारो वी विल फिनिश दिस इंशाल्लाह रेस्पिरेटरी सिस्टम। फिर हमें सिर्फ रीनल रहता है, रीनल 4 डेज का सिस्टम है। इसके बाद इस क्लास के अंदर हम सर्जरी स्टार्ट करेंगे इंशाल्लाह, ठीक है। सर्जरी इज वेरी, इसमें जितने भी ऑपरेशन है OT के अंदर माइनर मेजर, मैं कोशिश करता हूँ अगर टाइम हुआ तो इधर कोई मैं प्रैक्टिकल चीजें भी आप लोगों को दिखाऊंगा, ठीक है। तो वो इंशाल्लाह हम बताएंगे। एक और पॉइंट हमारा जो आप लोगों से इसलिए शेयर करता हूँ कि आप लोग कुछ लोग पूछ रहे हैं ना, आप हमारे अभी बेसिक साइंसेस का नया क्लास स्टार्ट होने जा रहे हैं, ठीक है, इंशाल्लाह फ्रॉम कमिंग मंडे, ठीक है। कैंपस बेस्ड भी है और वो ऑनलाइन भी है। वो सिर्फ बेसिक के होंगे, उसमें क्लिनिकल नहीं है। 8 से 9 सब्जेक्ट के 4 मंथ ड्यूरेशन के होंगे, 4 मंथ के, ठीक है। बेसिक ईच एंड एवरीथिंग। दूसरी बात यह है कि सम पीपल आर टेकिंग इंटरेस्ट कि हमें सर क्लिनिकल स्किल पढ़ाए, जिसमें हिस्ट्री टेकिंग है, फिजिकल एग्जामिनेशन है, ECG रीडिंग है, या फ्रैक्चर वगैरह है, बोन एक्सरेज वगैरह है। तो जो लोग क्लिनिकल स्किल, हिस्ट्री, बेड प्रेजेंटेशन क्या है, हाउस जॉब के लिए,
کہ بیڈ کو کیسے پریزنٹ کرنا ہے، ہم نے ڈی پی آر ڈیلی رپورٹ کیسے دینا ہے، پھر ہم نے ہسٹری کس طرح لینی ہے، ڈی ڈس کیسے بتانی ہے، ہم نے جناب پھر فزیکل ایگزامینیشن سسٹم وائز کیسے کرنی ہے۔ تو جو لوگ اس میں انٹرسٹڈ ہو تو آپ لوگ بھی بتائیں اور اپنے فرینڈس کو بھی بتائیں۔ وہ ہم 1 مارچ سے اسٹارٹ کریں گے، مطلب 1 مارچ سے لے کے 28 مارچ تک اس کی 28 ڈیز کلاسز ہوتی ہے، لیکن اس میں آپ لوگوں کی ڈرمٹولوجی، اس کا مطلب یہ ہے اس میں پکچر ہے۔ اب جس طرح کہ آپ لوگوں کو میں ایک پکچر دوں گا کہ بھائی اس کو آئیڈینٹیفائی کرے، کمنٹس کرے، آپ لوگوں کے سر یہ سورائسس ہے، میں کہوں گا یہ ایریتیما نوڈوسم کیوں نہیں ہے، تو ہم اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ لوگوں کو پریکٹیکل جتنا بھی ہاؤس جاب کا دورانیہ ہے اس میں وہی کی جائے گی۔ اس میں ای سی جی تقریباً 80 ای سی جی ہے پریکٹیکل، وہ آپ لوگوں کو سمجھائیں گے ای سی جی کس طرح ریڈ کرنا ہے، ہسٹری ٹیکنگ ہے، ایگزامینیشن کے ویڈیوز ہے وہ دیکھ، ریفلیکسز کیسے چیک کرنا ہے، پاور کیسے چیک کرنا ہے، تو وہ کلینکل اسکلز میں آتی ہے۔ تو کچھ لوگ ویسے پوچھ رہے تھے مجھ سے، اگر کوئی پھر انٹرسٹڈ ہو تو پھر بتا دیجیے گا، لیکن جو بیسک سائنسز ہے وہ انشاءاللہ کمنگ منڈے سے اسٹارٹ ہوگا، اور جو یہ کلاس ہے یہ اپنی جگہ پہ رہو گے، یہ آپ لوگوں کا جو کلینکل 2-3 سبجیکٹ رہتے ہیں وہ انشاءاللہ ٹیل ٹو دا اینڈ چلے گا، ٹھیک ہے؟ اوکے، اللہ حافظ، کل 10 بجے انشاءاللہ ملتے ہیں، ٹائم پہ آیا کرے 10 تک، ہاں۔